मसीह यीशु में तमाम सुनने और देखने वालों की सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक सीरियल वाइज वीडियो है जो पैदाइश 6 बाब पर मबनी है। इसके 3 हिस्से पहले इस चैनल पर अपलोड हो चुके हैं, जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। और आज पैदाइश 6 बाब 2 की चौथी सीरियल है। गुजारिश है वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखें ताकि आपको खुदा का कलाम समझने में पूरी मदद मिल सके। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि खुदा के वो बेटे कौन हैं जिन्होंने इंसान की बेटियों से शादियां की। ये इस सीरियल की आखिरी वीडियो है और तीसरा नज़रिया। ध्यान से सुने और अपनी बिब्लिकल नॉलेज और ईमान में आगे बढ़ें और खुदा को जलाल दें। शुक्रिया। आइए चलते हैं वीडियो की जानिब। नज़रिया नंबर 3, बादशाहों या हाकिमों का नज़रिया। रॉयलिटी व्यू, द डिस्पोटिक किंग्स थ्योरी। ये नज़रिया कहता है कि खुदा के बेटे दरअसल वो ताकतवर बादशाह या उमरा थे जिन्होंने खुद को खुदा का बेटा समझा या इलाही सफ़ात का दावा किया और आम औरतों को बज़ोरे बाजू लेकर शादियां की। इसकी हकीकत और दलाइल जान लेते हैं। कदीम मशरिक़ वस्ता में बादशाह खुद को खुदा या खुदा का बेटा कहते थे, जैसे मिस्र के फ़िरौन। इनके जुल्म व फसाद का जिक्र इस बात की तरफ इशारा करता है कि ताकतवर तबकात ने कमज़ोरों पर जुल्म किया। लेकिन यहाँ कुछ मसाइल हैं। इस आयत या मतन में ऐसा वाज़ा इशारा नहीं कि ये महज बादशाह थे। इस नज़रिए में रूहानी जिद्दत कुछ हद तक कम हो जाती है। मेरे अज़ीज़ों, अगर हम पिछले दोनों नज़रियात के खुलासा व नतीजा पर गौर करें तो फरिश्तों के नज़रिए के मुताबिक दलाइल दुरुस्त मालूम होते हैं। यानी जो फरिश्ते आसमान से गिराए गए थे वो इंसानों से ज़्यादा ताकतवर थे, इसलिए जिन औरतों को उन्होंने पसंद किया उनसे ज़बरदस्ती अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम किए। फरिश्तों के लिए जो बेटे का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, अयूब की किताब, यहूदा का ख़त और दूसरे पतरस के साथ हम आहंग है, क्योंकि तब ही इनसे पैदा होने वाली नस्ल नेफिलिम जैसे गैर मामूली जानदार पैदा हुए। जोनाकीन या देव कामत कदीम सूरमा थे। और अगर हम इस आयत के दूसरे नज़रिए का खुलासा देखें तो कदीम यहूदी तफसीर में मकबूल जिस्मानी ताल्लुकात का मसला नज़र आता है, यानी सेहत की नस्ल के सियाको सबाब के करीब। तो अकली तौर पर यह समझना मुश्किल हो जाता है कि दो इंसानों यानी मर्द और औरत के मिलाप से जबार क्यों कर पैदा हुए। बादशाहों का सकाफती हवाले से मकबूल बराह रास्त आयत 6:2 या इस मतन से कम मुताबिकत रखता है। इस नज़रिए की गहराई को भी करीब से देखते हैं। अब हम तफसील से जायज़ा लेते हैं। नज़रिया नंबर 3, बादशाहों या हाकिमों का नज़रिया, जो कम मारूफ होने के बावजूद तारीखी, सकाफती और अखलाकी पहलुओं से खास अहमियत रखता है। नज़रिया नंबर 3, बादशाहों या अमीरों का नज़रिया, बुनियादी मौक़िफ़। इस नज़रिए के मुताबिक खुदा के बेटे वो जालिम बादशाह, ताकतवर हुक्मरान और जाबर सरदार थे जो अपने आप को खुदा का बेटा या इलाही हैसियत का मालिक समझते थे। उन्होंने अपनी सियासी ताकत और इख्तियार का गलत इस्तेमाल करते हुए आम औरतों को ज़बरदस्ती अपनी बीवियां बनाया, जिनसे जुबार या सूरमा पैदा हुए। तफसीली दलाइल और तारीखी बुनियादें। कदीम मशरिक़ी वस्ता की सकाफत, मिस्र के फ़िरौन, बाबली बादशाह और दीगर कदीम बादशाह अक्सर खुद को खुदा का बेटा या खुदा का मजहर कहते थे। मसलन मिस्र में फ़िरौन को रा का बेटा कहा जाता था। रा सूरज देवता था जिसे मिस्र के लोग पूजते थे। इसी तरह नमरूद
پیدائش 10 باب 8 اور 9 آیت میں بھی ایک زبردست بادشاہ تھا جو طاقت اور شکار کے لیے مشہور تھا۔ میرے عزیزو، یہ بادشاہ خود کو الہی حیثیت دے کر ہر قسم کی اخلاقی اور معاشرتی حدیں پار کرتے تھے۔ ظلم اور جبر کا ماحول اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین پر انسانیت ختم ہو چکی تھی۔ تب ہی طوفان نوح نے جنم لیا۔ پیدائش 6:5-6 میں زمین پر شرارت بہت بڑھ گئی تھی کا ذکر ہے۔ یہ نظریہ کہتا ہے کہ زمین پر ظلم، شیوست، جبر اور بے انصافی کا ایک ایسا ماحول تھا جہاں طاقتور حکمران خواتین کو اپنے حرم میں شامل کرتے تھے بغیر ان کی رضامندی کے، جس کو انہوں نے پسند کیا۔ پیدائش 6:2 یہ جملہ زبردستی یا جبر کا تاثر دیتا ہے۔ اصطلاح کے خدا کے بیٹے، اس نظریے کے مطابق خدا کے بیٹے کا مطلب خود ساختہ یا ثقافتی الہی بیٹے ہیں، نہ کہ حقیقتاً روحانی آسمانی مخلوق۔ قدیم دنیاؤں میں الہی بادشاہت کا تصور عام تھا، اور اس نظریے میں بائبل اس الہی بادشاہی کے دعوے کو جھٹلاتی ہے۔ میرے عزیزو، اس کے اعتراضات اور وضاحت کو جانتے ہیں۔ اعتراضات نمبر 1، بائبل کے سیاق و سباق میں ایسا کوئی براہ راست ثبوت نہیں کہ یہ بادشاہ تھے، اور اس کا جواب پیدائش 6 میں لفظ ملک یا بادشاہ کا ذکر نہیں ہوا۔ پیدائش 6 باب میں لفظ ملک یا بادشاہ کا ذکر تو نہیں ہوا، مگر ثقافتی انداز سے دیکھا جائے تو اختیاری شادیوں کی جگہ زبردستی کے تعلقات کا تصور ملتا ہے جو شاہی نظام سے جڑا ہو سکتا ہے۔ اور اعتراض نمبر 2، خدا کے بیٹے کا لفظ بادشاہوں کے لیے استعمال کیوں ہوا؟ جواب، بائبل کے بعد کے حصے جیسے زبور 2:7 یا دوسرا سموئیل 7:14 میں بادشاہوں کے لیے لفظ خدا کا بیٹا کا تصور موجود ہے، مگر وہاں بھی یہ مثالی یا روحانی مفہوم میں ہے۔ بادشاہوں کے بارے میں یہ نظریہ ثقافتی طور پر استعمال پر زور دیتا ہے، نہ کہ مذہبی۔ اور اعتراض نمبر 3، اس نظریے میں روحانی گہرائی اور آسمانی پہلو کیوں کم ہے؟ جواب، بالکل درست، یہ نظریہ زیادہ تر تاریخی اور معاشرتی تشریح پیش کرتا ہے جو روحانی مافوق الفطرت تفہیم کے مقابلہ میں کم پر اثر محسوس ہو سکتی ہے۔ نظریے کی اہمیت، یہ نظریہ مظلوم طبقوں کے لیے ایک تنبیہ ہے کہ جب طاقتور لوگ خدا کی طرف سے دی گئی ذمہ داری کو غلط استعمال کرتے ہیں تو خدا کی طرف سے عدالت اور سزا آتی ہے، جیسا کہ طوفان نوح۔ یہ نظریہ ہمیں سماجی عدل اور ظلم کے خلاف موقف لینے کی طرف مائل کرتا ہے۔ اس کا خلاصہ یا پہلو یا تفصیل، خدا کے بیٹے خود ساختہ دیوتا، بادشاہ یا جابر حکمران، انسان کی بیٹیاں عام عورتیں جو مظلوم تھیں، پیدا ہونے والے جسمانی طور پر طاقتور سیاسی سورما، زور، ظلم، جبر، شیوست پر مبنی معاشرہ، قوت، تاریخی ثقافت سے مطابقت اور سماجی بے انصافی کا زور ہے۔ تینوں نظریات کا مختصر موازنہ کریں تو اس متن یا آیت کے مطابق سب سے قریب ترین گرائے ہوئے فرشتے ہی معلوم ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، یہ تھا اس کا آخری نظریہ۔ امید کرتا ہوں کہ جنہوں نے ان ویڈیوز کو غور سے سنا اور دیکھا ہے وہ اس آیت کے متعلق بہت کچھ جان گئے ہوں گے، جو پیدائش 6:2 میں لکھا ہے کہ خدا کے بیٹوں نے انسان کی بیٹیوں سے شادیاں کی۔ خداوند آپ کو برکت دے، یسوع مسیح کے زندہ نام میں آمین۔